जान पे खेल के इमरान खान को बचाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको शो में लंदन से खुशामदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। एक ने आवाज लगाई कि इमरान खान को गिरफ्तार क्यों नहीं किया जा सकता। दूसरा बोला कि मेरे पास खास मिशन है और इसकी तकमील के लिए हमें दिन रात एक करना होगा। ये एक और दो कौन है, इस पर तफसील से व्यूअर्स आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे और इन दोनों शख्सियात को क्या मिशन सौंपा गया, इससे भी मैं पर्दा उठाऊंगा आज के इस नशिस्त के अंदर। और फिर जब मरियम के जाली इनकलाब की मीडिया कवरेज हो रही थी ना, और दावे किए जा रहे थे कि लोग अपनी मर्जी से मरियम का इस्तकबाल करने के लिए पहुंचे हैं, तो हमने भी ज़मान पाक का रुख किया ये जानने के लिए कि ज़मान पाक में क्या कोई अल्लाह रखा पेप्सी वाला तो मौजूद नहीं है। लोगों के क्या जज्बात थे आपको दिखाएंगे आज के इस प्रोग्राम में। और फिर पीडीएम इस वक्त क्या सोच रही है और इमरान खान के पास क्या ऑप्शंस मौजूद हैं, इस पर भी आज इस प्रोग्राम में तफसील से हम बात करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताएं कि इमरान खान ने नया पैंतरा बदला है। इमरान खान ने इल्जाम लगाया कि आसिफ अली जरदारी उन्हें कत्ल कराना चाहते हैं। हमारी सियासत में ऐसे वाकयात न पहले हुए और ना ही आइंदा होंगे। सियासी इख्तलाफात होते रहते हैं और आइंदा भी होते रहेंगे। और वो ये भी कहते हैं कि इमरान खान के बयान से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत को जान का खतरा लाहक हो गया। पीपल्स पार्टी वो जमात है जिसने भुट्टो और बेनज़ीर की शहादत को भी कबूल करके अपने सियासी सफर को जारी रखा, पीछे नहीं हटे। जब आप इस बयान को सुने तो कोई भी शख्स ये तसव्वुर करेगा कि ये बयान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तरफ से आया, यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वजीरों फकीरों ने यह बयान दिया, जो आसिफ अली जरदारी के पांव में हर वक्त बैठे रहते हैं, हाथ बांधकर मरूसी किरदारों के पीछे खड़े होना पसंद करते हैं और अपनी उम्र का लिहाज भी नहीं करते। ऐसे ही आपको तसव्वुर जो है वो मिलेगा कि यह बयान किसी ऐसी शख्सियत की तरफ से दिया गया। लेकिन व्यूअर्स, हैरत की बात नहीं है, जब से पीडीएम की जमातों में 13-14 लोग आपको सियासी रहनुमा नजर आएंगे, तो पीडीएम का पूरा टोला एक दूसरे के दिफा में मैदान में आ जाता है। कायरा साहब के बयानात रिकॉर्ड पर मौजूद हैं। वो पंजाबी में अक्सर अपनी जो तकारीर थी, जब इलेक्शन का वक्त करीब आ रहा था, तो आवाज़ लगाते थे कि कीता की है, और उनका इशारा नवाज शरीफ की तरफ होता था, उनका इशारा शहबाज शरीफ की तरफ होता था जब उन्होंने पंजाब में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रिवाइवल की बात की। और आसिफ अली जरदारी ने मुतअद्दिद दफ़ा कहा, जब पीडीएम टूट फूट का शिकार हुई, इनिशियल डेज थे, रजीम चेंज अभी इब्तदाई मरहले से गुजर रही थी, तो आसिफ अली जरदारी साहब मुतअद्दिद दफ़ा कहते हुए नजर आए कि मियाँ साहब पाकिस्तान वापस आओ। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान अगर आपका मरना जीना नहीं है, जिसकी सियासत मुल्क में नहीं है, उन्होंने सियासत क्या करनी है। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और फिर दूसरी तरफ से नवाज शरीफ के बयानात भी रिकॉर्ड का हिस्सा हैं कि तुम हिसाब क्यों नहीं देते, उतरो कुर्सी से, ये तुम्हारे बाप की जागीर नहीं है। ये अल्फाज यूसुफ रजा गिलानी को उन्होंने कहे थे। यानी दोनों जमातें एक दूसरे की शक्ल देखना पसंद नहीं करती थी। दो जमातें थी मुल्क के अंदर, ऑप्शन तीसरा नहीं था, लिहाजा एक दूसरे के खिलाफ लफ्जी गोलाबारी होती रही और मैं तुम्हारा पेट फाड़ कर सब कुछ जो है निकाल लूंगा। ये अल्फाज भी पाकिस्तान के मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के थे, आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से। लेकिन आज क्या हुआ, सब इकट्ठे हो गए। ये बयान जो है ये वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब की तरफ से दिया गया। ख्वाजा आसिफ साहब का पीपल्स पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि मोहब्बत कुर्सी में, मोहब्बत आसिफ अली जरदारी में इन्होंने 90 की सियासत को दफन किया। क्योंकि आज इस पूरे टोले का मकसद सिर्फ एक है कि इस कुर्सी को मजबूती से थामे रखो, जो इक्तदार इनका कायम रहेगा अगर ये इकट्ठे रहेंगे। ख्वाजा आसिफ साहब वही शख्सियत हैं जिन्होंने माजी में पार्लियामेंट के फ्लोर पे खड़े होकर कहा कि सीने तान कर मांगते हैं कि बजट को बढ़ा दिया जाए। और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट शायद भूल गई हो, लेकिन ये जो इंसानी तारीख है ना व्यूअर्स, वो भूलती नहीं है, वो बार बार आपको हॉन्ट करती रहती है। तो आप अपने माजी के साथ आज अगर कहीं बैठे हुए हैं तो तारीख आपको जज कर रही है, तारीख आपको आपकी औकात याद करा रही है। और जब तारीख किसी को उसकी औकात याद कराती है ना, तो बदले में कोई आर्गुमेंट काम नहीं आता। ख्वाजा आसिफ साहब ये भी कहते हैं कि इमरान खान ने आसिफ जरदारी पर अपने कत्ल की साजिश का इल्जाम लगाकर सियासत का रुख तशद्दुद की तरफ मोड़ने की कोशिश की है। देखें,
याद रखें, जिसे आप आज सियासत का पत्ता कह रहे हैं ना, अगर खुदा ना खास्ता इमरान को कुछ हो गया तो फिर आपकी सियासत धरी की धरी रह जाएगी। और पाकिस्तान की आवाम जो है ना, वो बदला लेगी सियासतदानों से। वो पूछेगी इनका गिरेबान पकड़ के कि इमरान के साथ क्या हुआ। आपको याद रखना चाहिए, यह रियासत पाकिस्तान की जिम्मेदारी है। वो तमाम लीडर जो सियासी तौर पर मकबूल हो जाते हैं, कुछ ताकतें उनकी मकबूलियत को हजम नहीं करती, फिर उनके खिलाफ साजिशें होती हैं। बेनजीर का कत्ल कर दिया गया दिन की रोशनी में, और इन किरदारों को पकड़ना तो बहुत दूर की बात है, आप इनका ताक़ुब भी नहीं कर सके जो आपकी सफों में हमेशा से मौजूद रहे। एक बयान दिया जाता है, आसिफ अली जरदारी का बेटा ट्विटर पर आकर इमरान खान को ललकारता है और यहां तक धमकी दे देता है कि हम आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे। काश ये कानूनी कार्रवाई उन किरदारों के खिलाफ भी की जाती जो आपके साथ बैठकर पाकिस्तान को चलाते रहे, और आप अपनी वालदा के कातिलों का ना ताक़ुब कर सके और ना ही उन्हें पकड़ सके। व्यूअर्स, याद रखें, यह रियासत पाकिस्तान की जिम्मेदारी है। जब कोई शख्स जिसकी मकबूलियत के अलावा जो मुल्क का वज़ीर आज़म रहा हो और नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर बनने वाला हो, तो ये जिम्मेदारी बनती है उन तमाम एजेंसीज की कि उसके जो रिजर्वेशंस है उसको ऑन बोर्ड लिया जाए और तहकीकात की जाए। एक बयान राना सनाउल्लाह का मौजूद है और राना सनाउल्लाह साहब ये कहते हैं कि जनाब 26 नवंबर को भारत की खुफिया एजेंसी यानी रॉ ये प्लान करके बैठी थी कि इमरान खान पर कातिलाना हमला हमने करवाना है। ये तमाम इंफॉर्मेशन आपके पास मौजूद हैं। इसके बावजूद आप इमरान खान को एक झूठा शख्स साबित करने पर लगे हुए हैं। आपको चाहिए ये था कि जब इमरान खान ने अपने ऊपर कातिलाना हमले के बारे में पाकिस्तान की एक ऐसी शख्सियत जो सदर भी रह चुकी है, एक पार्टी की चेयरमैन भी रह चुकी है, उसके ऊपर इल्जाम लगाया तो आप इन्वेस्टिगेशन करवाते, लेकिन इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई। ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो बाकायदा एक पार्टी तर्जुमान यानी पीपल्स पार्टी के तर्जुमान बनकर मैदान में आए और बगैर किसी तहकीक के इसे एक सियासी स्टंट जो है उन्होंने करार दिया है। फिर वो ये भी कहते हैं कि इससे खून खराबा हो सकता है। इमरान खान का इल्जाम अमेरिका से शुरू होकर मोहसिन नकवी पर आ गया। फवाद चौधरी की गिरफ्तारी से मुतल्लिक जब उनसे ये सवाल किया गया, और वो क्या कहते हैं, वो ये कहते हैं कि मुखालफीन को झूठे मुकदमात में कैद नहीं करना चाहिए। अगर सियासी तौर पर बात करेंगे तो कोई एक्शन नहीं लेगा, इदारों को धमकियां देंगे तो कानून हरकत में आएगा। ठीक है, फिर आप खामोश होकर घर जाएं। अगर किसी ने ये बात कर दी है तो पाकिस्तान के इदारे जाने, पाकिस्तान की सबसे मकबूल शख्सियत जाने, उसकी रिजर्वेशंस हैं। इस मुल्क के अंदर कातिलाना हमला हो चुका, इमरान खान को मारने की कोशिश की जा चुकी, मुलजिम पकड़ा गया, बाकी किरदार जो हैं वो अभी पकड़े नहीं गए। एक जीआईटी बनाई जाती है, तोड़ी जाती है, बनाई जाती है, और फिर उस जीआईटी की कभी बाजू मरोड़ दी जाती है और उसे काम करने से रोक दिया जाता है। तो ये जिस शख्स को पकड़ लिया और जब ये हमला नाकाम हो गया, उसके ऊपर भी पाकिस्तान के इदारे काम नहीं करने दे रहे। और फिर वो ये भी कहते हैं कि इदारों को धमकियां देंगे तो कानून हरकत में आएगा। उनका इशारा किस तरफ था? फवाद चौधरी साहब की तरफ। और फिर ख्वाजा आसिफ साहब को याद रखना चाहिए कि ये और इनका लीडर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के बारे में, इदारों के बारे में, रियासत के बारे में किस किस्म की गुफ्तगू करते थे, वो भी तारीख का हिस्सा है और तारीख इन्हें बार बार इस बयान के ऊपर जज करेगी। फिर वो ये भी कहते हैं कि ये अपने वक्त में फरमाइशी प्रोग्राम करते थे और कहते थे कि इसको पकड़ लें, उसको छोड़ दें, अदालतों को धमकियां देते थे और इदारों को गालियां निकालते थे। कुछ अच्छे अल्फाज नवाज शरीफ साहब ने भी कभी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के लिए इस्तेमाल नहीं किए। उन्होंने हमेशा फौज को टारगेट किया, एक दफ़ा नहीं मुतअद्दिद दफ़ा। ये एक ट्रैक रिकॉर्ड है नवाज शरीफ का और इस जमात का। फिर वो ये भी कहते हैं कि इमरान खान इस वक्त सदर आरिफ अलवी को बुलाकर मजबूर कर रहे हैं कि मेरी फौज के साथ मुलाकात कराओ। इसी इदारे और सरबराह को गाली देता है और फिर इन्हीं से मुलाकात के लिए कहता है। अब सबसे अहम नुक्ता, चूंकि बहुत अच्छा किया ख्वाजा आसिफ साहब ने इसका जिक्र कर दिया, क्योंकि आपको याद रखना चाहिए कि माजी में मोहम्मद जुबैर रात की तारीकी में जनरल बाजवा को मिलने गया मुतअद्दिद दफा, और जब पकड़े गए और फिर फजल रहमान जाके मुलाकातें करते हैं, वो भी पकड़े गए, तो क्या बयान जारी हुआ था लंदन से? कहा यह गया कि मैंने यानी नवाज शरीफ ने तमाम लोगों को, पार्टी क़यादत ने पाबंद कर दिया है कि आप किसी को नहीं मिलेंगे, बेशक आपके अपने पर्सनल ताल्लुकात ही क्यों ना हो। आपको पार्टी को एतमाद में लेना होगा, नवाज शरीफ को बताकर जाना होगा कि भाई जा कहां रहे हो, क्योंकि घर वापस भी आना है
اور یہ نہ ہو کہ کوئی تمہیں راستے سے اغوا کر لے. اگر بتا کے نہیں جاؤ گے تو پھر پارٹی کے لیے مشکلات جو ہیں پیدا ہو جائیں گی, کیونکہ محمد زبیر صاحب جنرل باجوہ کے پاس ڈیل کرنے گئے تھے, ان سے پوچھنے گئے تھے کہ نواز شریف کا کیا کرنا ہے. اور ویورز, جو کچھ ملک کے اندر ہوا اس کے بعد اس وقت پاکستان کی تاریخ کا حصہ ہے, اور یہ چیپٹر بھی تاریخ کا نواز شریف کو جج کر رہا ہے کہ آپ نے ماضی میں محمد زبیر کو کیوں بھیجا اور ملاقاتیں آپ کیوں کرتے رہے. اب عمران خان پر جو آپ الزام لگا رہے ہیں نا کہ عمران خان ملاقاتوں کی کوشش کر رہا ہے, زور ڈال رہا ہے, میڈیٹر کو کہہ رہا ہے کہ جاؤ میری بات کرواؤ. عمران خان رات کی تاریکی میں کسی سے نہیں مل رہا. اس کے پاس محمد زبیر نامی کوئی پی این موجود نہیں ہے جو نواز شریف کا پیغام لے کر جنرل باجوہ کے پاس جائے گا. وہ صدر عارف علوی جو کمانڈر ان چیف ہیں ان سے بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ پاکستان کے حالات خراب ہو رہے ہیں. خدا کے لیے جن کے پاس اصل طاقت ہے, جن کے کہنے پر اس وقت ملک چل رہا ہے, جن کے اشارے سے کوئی چیز نہیں ہلتی پاکستان میں, اور نظام اور طاقت آج بھی انہی حلقوں کے پاس ہے, انہیں کہو کہ ملک کے اندر انتخابات کرواؤ. محمد زبیر صاحب نے ماضی میں جا کر کون سے انتخابات کا مطالبہ کیا تھا؟ وہ ہمیشہ جا کر نواز شریف کے لیے ڈیل کی باتیں کرتے رہے, اور یہ بھی تاریخ کا حصہ ہے. اور جب بھی آپ اس قسم کی باتیں کریں گے نا تو تاریخ آپ کے چہرے پر ایک تھپڑ رسید کرے گی دلیل کی شکل میں, جو آج پاکستان کے اندر خواجہ آصف صاحب نے ایک موقع فراہم کیا ہے. ویورز, پھر کیا وہ کہتے ہیں کہ اسمبلی کو خیرباد کیا اور فوج سے کہتے ہیں کہ وہ ہم سب سے بات کریں. عمران خان کی گرفتاری سے متعلق جو سوال بھی ان سے کیا گیا کہ اگر نواز شریف, آصف زرداری اور دیگر رہنما ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے جھوٹے الزامات میں, تو پھر سچے الزامات میں عمران خان کو گرفتار کیوں نہیں کیا جا سکتا؟ ویورز, یاد رکھیے گا, پاناما کا ہنگامہ پوری دنیا میں آپ نے سنا, شور مچا. یہ کسی عمران خان کا بنایا ہوا کیس نہیں تھا. آصف زرداری کے فرنٹ مین پکڑے جاتے ہیں, یہ عمران خان کا بنایا ہوا کیس نہیں تھا. آصف زرداری کے ریکارڈ پاکستان کی عدالتوں سے غائب کروا دیے جاتے ہیں, یہ پاکستان تحریک انصاف کے بنائے ہوئے کیسز نہیں تھے. توشہ خانہ نواز شریف گاڑیاں لے کر غائب ہو جاتا ہے, آصف زرداری گاڑیاں لیتے ہیں, توشہ خانہ سے تحائف لیتے ہیں, یہ پاکستان تحریک انصاف کا بنایا ہوا کیس نہیں تھا. اربوں روپے کی منی لانڈرنگ کے الزامات میں ہاؤس آف شریف کے بہت سارے کردار بے نقاب ہوئے, یہ پاکستان تحریک انصاف کا بنایا ہوا کیس نہیں تھا. نیب میں کیسز چلتے ہیں ہاؤس آف شریف کے لوگوں پر, اور پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگوں پر جو کیسز بنے یہ عمران خان نے نہیں بنائے تھے, بلکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور سے ہی کیسز چلے آ رہے ہیں. مجھے بہت اچھی طرح یاد ہے نواز شریف لندن میں آنے کے بعد جب بھی کیمروں کے سامنے نمودار ہوئے, انہوں نے ایک گلہ ضرور کیا, اور وہ یہ کہتے ہیں, اور نون لیگ کے دیگر لوگ بھی یہ سمجھتے تھے کہ ہماری سب سے بڑی غلطی تھی کہ جب ہم اس پوزیشن میں تھے تو ہمیں نیب کو ختم کر دینا چاہیے تھا. پھر وقت بدلا, آپ کی حکومت رجیم چینج کی شکل میں دوبارہ پاکستان میں آتی ہے, تو پھر سارے چور اکٹھے ہو گئے اور انہوں نے نیب قوانین کو ایک ایک کر کے بلڈوز کیا, اور اپنے خلاف جتنے بھی کیسز تھے جو آصف علی زرداری یا اس سے پہلے بنائے گئے تھے وہ ایک ایک کر کے انہوں نے ختم کر دیے. ویورز, یہ وہ حقیقتیں ہیں جو پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے چھپاتی ہے. آج یہ بڑے سینہ تان کے کہتے ہیں کہ ہمارے اوپر کیسز جو ہیں وہ ثابت نہیں ہو سکے. جب آپ رولز آف دا گیم ہی چینج کر دیں گے کہ پاکستان میں چوری, ڈاکہ اسے غیر قانونی نہیں سمجھا جائے گا, برا نہیں سمجھا جائے گا, اور جب بھی کوئی فائل کسی جج کے سامنے جاتی ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جناب چوری تو پی ڈی ایم کے ٹولے نے لیگل کر دی ہے, میں کس بنیاد کے اوپر اسے غیر قانونی قرار دوں اور کسی کو سزا دوں, تو پھر وہاں پہ عدالتیں کیا کریں گی؟ تو قوم کو آپ بیوقوف بنا سکتے ہیں, لیکن جو پاکستان کی سیاسی تاریخ ہے, جب بھی اسے موقع ملے گا اور آپ اس قسم کی باتیں کریں گے کہ عمران خان کو پکڑ لو, تو آپ کے چہرے پر بہت زور سے تھپڑ رسید کرنے کا ایک موقع آپ خود جو ہے تاریخ کو فراہم کریں گے. ویورز, آپ کو بتاتے چلیں, اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مریم نواز پارٹی کی قیادت کر سکیں گی یا نہیں کر سکیں گی. اور پروگرام کے شروع میں نے دوسری شخصیت کا ذکر کیا جسے مشن سونپا گیا, پاکستان جاؤ اور اس ٹاسک کو پورا کرو. وہ ٹاسک کیا تھا؟ آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ 2 ہفتے رانا ثناء اللہ صاحب نے لندن میں گزارے, اور اس دوران وہ مریم نواز کے ساتھ انہوں نے درجنوں سیٹنگز کی ہیں. بنیادی طور پر یہ پلاننگ کی گئی کہ مریم پاکستان جائیں گی تو اس جعلی انقلاب کو پاکستان میں کیسے مؤثر کر کے دکھانا ہے, میڈیا کوریج کیسے ہوگی, لوگوں کو کس کس شہر سے لاہور میں لایا جائے گا, اور پھر ہم نے میڈیا مینجمنٹ کے ذریعے یہ تاثر دینا ہے کہ بھئی ہم نے نہیں بلایا انہیں,
یہ اپنی مرضی سے مریم کی محبت میں نکلے. ایک جعلی انقلاب, جعلی سیاست, اور پھر یہ جو جعلی بے نظیر بنا کر مریم کو پیش کیا گیا کہ اتنے عرصے بعد جلا وطن سے جب واپس آئی ہیں تو پاکستان کی عوام نے ان کا انتظار کیا. لیکن بعض دفعہ انسان سوچتا کچھ ہے اور اس کے ساتھ ہو کچھ اور جاتا ہے. ایک فیصلے وہ ہیں جو انسان کرنے کی کوشش کرتا ہے اور پھر ایک قدرت کے فیصلے ہوتے ہیں. مریم نواز پاکستان آئی تو ساتھ ہی انہیں 35 توپوں کی سلامی جو دے دی گئی اسحاق ڈار صاحب کی طرف سے, اور وہ 35 روپے جو اضافہ کیا گیا یہ کسی بم سے کم نہیں ہے. لوگ کہہ رہے ہیں کہ عوام پر ہی بم گرا, مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ مریم نواز کی سیاست پر بھی ایک ڈرون حملہ تھا جو اسحاق ڈار صاحب نے کیا, اور ان کے پاس دوسرا کوئی راستہ موجود نہیں ہے. ان حالات کے ساتھ کیا مریم پاکستان کی عوام کی عدالت میں جا سکیں گی اور نون لیگ کی جو شہرت ہے اس کو ریوائیو کر سکیں گی, پولیٹیکل کیپٹل حاصل کر سکیں گی, اور یہ جو ڈیفیسٹ ہے کیا اس کو بھی برج کر سکیں گی؟ یہ بہت بڑا سوال ہے. رانا ثناء اللہ صاحب کو ٹاسک دیا گیا ہے کہ آپ نے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے جا کر دوبارہ بات کرنی ہے. اس سے پہلے بھی رانا ثناء اللہ کے ذریعے یہ پیغام متعدد دفعہ بھیجا گیا کہ نواز شریف کو پاکستان آنے دیا جائے. میں نے آپ کو کئی مہینے پہلے یہ بتا دیا تھا کہ گفتگو جاری ہے لیکن کوئی ہاتھ پکڑانے کے لیے تیار نہیں ہے. ایک نے نکالا اور اگر دوسرا لے کر آ گیا نواز شریف کو پاکستان کے اندر تو پھر جو عمران خان ہے ان کی توپوں کا رخ کسی شخصیت کی طرف ہوگا. اور کیا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اس پوزیشن میں موجود ہے کہ اس بیگیج کو برداشت کر سکے, اس الزام کو اپنے سر لے سکے؟ اور اگر اس کی ٹائمنگ کو آبزرو نہ کیا گیا اور اس کو مانیٹر نہ کیا گیا اور ایسے حالات میں نواز شریف کو پاکستان آنے دیا گیا تو یقیناً یہ ایک بہت بڑی سیاسی غلطی ہوگی پاکستان کے طاقتور حلقوں کی طرف سے, اور اس کو بار بار ریوزٹ کیا گیا ہے. اب آپ نے نون لیگ کے اندر بہت سارے ایسے لوگوں کو دیکھا ہوگا جو بار بار یہ کہتے ہیں کہ آج بھی عمران خان کو پاکستان کے طاقتور حلقوں سے سپورٹ دی جا رہی ہے. کچھ کردار ایسے موجود ہیں اسٹیبلشمنٹ کے اندر جو عمران خان کو جیل میں نہیں جانے دیتے, نہیں تو عمران خان بہت پہلے جیل میں جا چکے ہوتے. میں آج اس متھ کو بھی آپ کے سامنے ریویل کر دوں. جب آپ ان کی لیگل ٹیم سے بات کرتے ہیں نا ویورز, تو وہ آپ کو بتاتی ہوئی نظر آئیں گی کہ بھئی آپ گھسیٹ تو سکتے ہیں, ٹھیک ہے, گرفتار بھی کرنے کی کوشش کر لیں عوام کی عدالت میں, آپ کو اس کا بھی جواب دینا پڑے گا کیونکہ وہاں سے جو فیصلہ آئے گا اس کو نہ ہی نظر ثانی کے لیے کسی اور عدالت میں پیش کیا جائے گا, وہ فائنل فیصلہ ہوگا, یاد رکھیں. اور پھر لیگل ٹیم یہ بھی بتاتی ہے کہ آپ نے جن بنیادوں پر عمران خان کو گھسیٹنے کی پلاننگ بنائی ہے, جو خواہش کا آپ بار بار اظہار کر رہے ہیں گرفتار کر لو, ہم عدالتوں میں اسے ثابت نہیں کر پائیں گے, 1 منٹ سے پہلے چیزیں اڑ جائیں گی. اگر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کسی جج کے سامنے جا کر کہ جناب دیکھیں قوانین بدل گئے نیب کے اور ہم آپ کے سامنے پیش ہو گئے اور پاکستان سے باہر جتنے بھی ثبوت ہیں وہ پاکستان کی عدالت میں پیش نہیں کیے جا سکتے, پھر آپ یہ بھی کہتے ہیں کہ اتنی مالیت کا جرم ہوگا تو وہ ہم پیش کریں گے, اتنی مالیت کے جرم کو آپ کو پہلے ثبوتوں کو یعنی نیب کو ثبوتوں کو خود اکٹھا کرنا پڑے گا, تمام چیزیں چینج کر کے اگر آپ عدالتوں کے سامنے جا سکتے ہیں تو پھر انہی عدالتوں کے سامنے خان صاحب کے وکیل کھڑے ہو کر یہ کہیں گے کہ جناب کسی قانون کو پامال نہیں کیا گیا, جو کچھ ہوا آئین اور قانون کے مطابق ہوا, گھڑی تھی, خریدی گئی, پیسے دیے, ٹیکس میں ڈکلیئر کر دیا, اب شور کس بات کا آپ کرتے ہیں؟ تو لیگل ٹیم نے یہ ان لوگوں کو بتا دیا, اور پھر الیکشن کمیشن تو خیر انہی کی بی ٹیم ہے, وہ کوشش کر کے دیکھ لے. الیکشن کمیشن کے فیصلوں کو بھی آپ پاکستان کی عدالتوں میں چیلنج کریں گے, اور پھر یہ بھی یاد رکھیں جو نااہلی کی تلوار ہے اگر اس کو اٹھانے کی کوشش کی گئی تو اس کا فائدہ ان تمام طاقتوں کو ہوگا جن کو جو پی ڈی ایم کا ٹولہ ہے پاکستان کی سیاست سے مائنس کرنا چاہتا ہے. ویورز, یہ جو جعلی انقلاب تھا اس کے بعد مجھے یہ خیال آیا کہ پاکستان کی عوام کو کچھ پکچرز دکھائی جائیں, کچھ ویژولز دکھائے جائیں, عوام کا جذبہ دکھایا جائے جو زمان پاک کے باہر موجود ہے, اور ان کا عمران خان کی گرفتاری کے حوالے سے جو خواہشات کا خواجہ آصف کی طرف سے اظہار کیا جا رہا ہے, نون لیگ کی خواہش ہے, تو اس بارے میں لوگ کیا کہتے ہیں, اور خاص طور پر جو عوام وہاں پر بغیر کسی کے کہے بغیر کسی کال کے وہاں پر موجود ہے اور دن رات زمان پاک کی دیواروں کی حفاظت کر رہی ہے, ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے. زمان پاک میں ہمارے بہت ہی پیارے دوست موجود ہیں جنہوں نے لوگوں سے بات کی ہے, اور اس وقت لوگوں کا کیا کہنا ہے اس گرفتاری کے حوالے سے میں آپ کو سنواتا ہوں, اور آپ خود اس کو گیج کریں
कि पाकिस्तान की अवाम इमरान खान के बारे में क्या सोचती है। यहाँ के नन्हे दो जो टाइगर्स हैं उनसे मुलाकात करवाते हैं कि वो यहाँ पर क्या लेने आए। अच्छा बच्चे इधर आओ, आप मुझे ये बताओ कि आप यहाँ पर क्या लेने आए हैं। हम यहाँ पे इमरान खान को बचाने के लिए आए हैं। अच्छा, तो आप बचा लोगे खान साहब को। यस। तो क्या लगता है आपको कि जो इमरान खान को गिरफ्तार करना चाह रहे हैं वो कामयाब हो पाएंगे। नो, क्यों नहीं हो पाएंगे। वो कभी भी कामयाब नहीं हो पाएंगे। यहाँ पे इतनी आवाम है कि वो अंदर भी नहीं जा सकते। अच्छा, पुलिस। ठीक है, हम अपनी जान पे खेल के इमरान खान को बचाएंगे। बचा लेंगे। हाँ जी। अच्छा मुझे ये बताओ कि आप खान साहब से कितनी मोहब्बत करते हैं। मैं इमरान खान से बहुत मोहब्बत करता हूँ। अच्छा, कोई मोहब्बत में कुछ कहेंगे उनके लिए। हाँ जी, इमरान खान को सपोर्ट करना मेरा एक नशा है। अच्छा, और ये नशा मैं सरेआम करता हूँ। ये लश्कर भी तुम्हारा है, सरदार भी तुम्हारा है, तुम झूठ को सच लिखो, अखबार भी तुम्हारा है। इन अंधेरों का जिगर चीर के नूर आएगा, इन अंधेरों का जिगर चीर के नूर आएगा। तुम हो फिरौन तब मूसा भी जरूर आएगा। वाह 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 वाह, वेरी गुड वेरी गुड। अच्छा, तो कब तक आप यहाँ पर खड़े रहेंगे। हम यहाँ पे जब तक पुलिस नहीं आती तब तक हम कल खड़े रहेंगे। हाँ, खड़े रहेंगे। ये बताएं कि जो पीडीएम इस बात पर बाजिद है कि हम इलेक्शन नहीं करवाएंगे, तो क्या लगता है आपको वो अपने मकसद में कामयाब हो पाएंगे। मैं वो अपने मत टकराओ जुनून से, इलेक्शन कराओ सुकून से। अच्छा, वेरी गुड यार, वेरी गुड। अच्छा मुझे आप बताइए आप कहाँ से आए हैं। हम यहाँ शादरा से हैं। शादरा से आए, तो आज पहले दिन यहाँ पे आए। हाँ नहीं, हम पहले भी आते रहते रहते हैं। हाँ जी। ठीक है जी, यहाँ पर नन्हे टाइगर्स मौजूद हैं जो इमरान खान की हिफाजत के लिए आए हैं।